सो क्या किया जी, चर्च की प्रॉब्लम क्या थी? What was the issue? What was the problem during 16th century? क्या हुआ? The people did not have the Bible in the vernacular. अपनी जुबान में, यानी इंग्लिश में भी बाइबल मौजूद नहीं थी. प्रिंटिंग मशीन तो थी नहीं, तो हैंड रिटन क्या थी? कॉपीज मौजूद थी. और हैंड रिटन भी जो होती थी वो सिर्फ मखसूस कैथेड्रल में या मखसूस जगह पर मौजूद होती थी. और इतनी बड़ी होती थी हैंड रिटन कि उसको चेन लगाकर क्या किया जाता था? बांधा जाता था कि चोर चोरी करके, यानी इट वाज एसेट, इट वाज अ प्रेशियस एसेट. बाइबल का मौजूद होना किसी बंदे के पास और किसी चर्च में, मतलब ये होता था कि खुदा बजाते खुद उस किताब के साथ क्या है? मौजूद है. तो ये बहुत बड़ी बात होती थी कि जी हैंड रिटन बाइबल 16वीं सदी में लैटिन जुबान के अंदर इस कैथेड्रल में क्या है? मौजूद है. सो लोग जाते थे जी. सो बाइबल का ट्रांसलेशन मौजूद नहीं था. द पीपल वर डिपेंडेंट अपॉन प्रीस्ट. लोग सिर्फ किस पर मुनहसर थे? जो प्रीस्ट ने बता दिया. Many of whom were very poorly trained to teach them the Bible. जैसे मैंने पहले कहा है कि वही प्रीस्ट बाइबल सिखाएगा जिसने लैटिन लैंग्वेज क्या की होगी? पढ़ी होगी. बाकी एनजी काम चलाते होंगे, जैसे आज भी कई लोग ना हमें काम चलाया, चौक रखा काम. ठीक है, कोई पता नहीं कलाम क्या है, कोई पता नहीं बाइबल मुकद्दस क्या है. लोगों ने मगर लाया, लोग भी मगर लगे ने जे हो जियां रूहां हो जो खुदा ने की रखे ने, वो जो फरिश्ते रखे ने. तीसरा प्रॉब्लम क्या था? At the same time, the church accumulated huge amount of wealth, power and prestige. आप अंदाजा करें कि पोप की मर्जी के बगैर बादशाह नहीं बनता था. ठीक है, तो जितनी ज्यादा प्रॉपर्टीज थी वो सारी किसके पास थी? वो चर्च के पास थी. महंगी से महंगी प्रॉपर्टीज, और जिन्हें किले दे किले, मरबे दे मरबे, माइल्स एंड माइल्स जमीन किसके पास थी? चर्च के पास. सारी पैदावार किसके पास आती? चर्च के पास. सारा टैक्स किसके पास आता? चर्च के पास. सो आप अंदाजा कर सकते हैं कि वेस्टर्न चर्च जो था, रोमन कैथोलिक चर्च 16वीं सदी का, कितना अमीर, कितना प्रेस्टिजियस. और आज आप देखने, आप किसी एक छोटे मोटे कैथेड्रल में चले जाएं, अपने पड़ोस से किसी कैथोलिक चर्च में चले जाएं, आप अंदाजा करें कि इस मुल्क के अंदर वो चर्च इतना कमजोर होने के बावजूद इतनी उनकी पावरफुल बिल्डिंग्स और कैथेड्रल होते हैं. तो 16वीं सदी का अंदाजा लगाएं जब पूरे वेस्टर्न यूरोप की पावर किसके पास थी? चर्च के पास थी. क्या हालत होती होगी? Now, the Roman Catholic Church owned many of these lands in the 16th century. Yet, problem क्या थी? When the people came to the church for spiritual nourishment, जब लोग अपनी रूहानी जरूरत के लिए उनके पास आते, तो ये क्या कहते थे? सुनिएगा. They were encouraged to go to pilgrimage. आंधे हाँ जी, जाओ फलाने पहाड़ पे जाओ, फलानी जगह जियारत करके आओ, फलानी जगह दुआ मांग के आओ, फलानी जगह काम करके आओ, तो थोड़ी जरूरत की हो जाएगी. जैसे आज भी आप देखें मुकद्दसा मरियम का मेला हमारे पाकिस्तान में लगता है, आपके वहां भी लगता होगा. हर जगह मुकद्दसा मरियम का मेला क्या हो गया है? शुरू हो गया है. ठीक है, और भी बड़े ऐसी चीजें होंगी कि जी आप कोई रोम जा रहा है, इटली जा रहा है जी, कोई फलानी जगह कोई अपना इसराइल जा रहा है, कोई यरूशलेम जा रहा है कि जी मैं वहां से होकर आ गया हूं जी, अब जी मैं बहुत रूहानी हो गया जी, मेरे पास बहुत. तो उस दौर में भी ये क्या करते थे? कहते जी अगर आपको रूहानी नरिशमेंट चाहिए तो क्या करें? जाओ और जियारत करके आओ, फलानी जगह जाओ और उसका वहां से हाथ लगाकर वापस आ जाओ. When they came for spiritual healing, जब वो रूहानी बहाली शिफा के लिए आते, they were encouraged to purchase indulgences. Indulgences क्या थे? माफी नामे मैं आपको शायद बता चुका हूं पहले शुरू में कि चर्च, चूंकि मैंने बताया इतना अमीर कैसे हुआ कि जो लोकल बिशप्स थे उनके पास पोप की तरफ से ये हुक्मनामा था कि जी आप लोगों को माफी नामे क्या कर दें, दे दिया करें. वो गुनाह जो उन्होंने किए हैं उसकी भी माफी, जो उन्होंने प्लान किया है कि करने हैं उसकी भी क्या, उसकी भी माफी. और अगर आपका कोई प्यारा बहन भाई, वालिदैन, माँ बाप कोई मर गया है गुनाह की हालत में और परगेटरी में है. परगेटरी का मतलब क्या है जी? ऐसी जगह जहां पर रूहों की क्या हो रही है? पर्ज हो रही है, सफाई हो रही है. सो कॉन्सेप्ट ये था, जीविश कॉन्सेप्ट ये आया कि मरने के बाद जो स्पिरिट है बंदे की, वो 9 महीने तक, ये जीविश थॉट है, याद रखिएगा, वो कहां रहती है? पर्जरी में रहती है. और पीछे से अगर उनके लिए दुआएं ना की जाएं, उनके नाम पर रोटी ना खिलाए जाए, उनके नाम पर सर्टन एक्ट ना किए जाएं, तो वो उनकी रूह कहां फंसी रहेगी? परगेटरी में फंसी रहेगी. इसलिए बर्डन किन पर आ जाता था? पीछे रहने वाले बहन भाइयों, वालिदैन पर, कि आप नीचे उनके लिए क्या करें? दुआएं करें, खाना खिलाएं, उनके नाम के जजिया और उनके नाम के जारी करें, तो आगे से वो जल्दी जल्दी क्या हो रहेंगे?
چلے جائیں گے, ورنہ ایک روش ہوشانہ سے سیکنڈ روش ہوشانہ تک 1 سال تک روحیں کیا ہو رہی ہیں, پرج ہو رہی ہیں. چرچ نے کہا جی, اس 16ویں صدی کا جو رومن کیتھولک چرچ تھا, کیونکہ اور تو کوئی چرچ تھا نہیں, ایک ہی چرچ تھا اور ایک ہی حکومت تھی, ایک ہی سارا کچھ تھا, نہ کسی کے پاس بائبل تھی, نہ کوئی اور ڈینومینیشن تھا, کچھ بھی نہیں تھا, ایک ہی چرچ, ہائرارکی, ٹوٹل کمانڈ. انہوں نے کہا جی آپ کو تو معافی نامہ یہاں مل جائے گا, جو آپ نے گناہ پچھلے سال کیتا ہی, جڑا پرسوں کیتا سی, جڑا تو ہاں پرسوں کرنا ہے, انہوں بھی پیسے دے کے کی لے لو معافی نامہ. پر انہوں نے کی ہوئے گا جب ٹر گئے نے ہوتے, ان کی سولز کا کیا ہوگا, وہ تو پھسیاں آنے ہون, کی کرو گے؟ تہاڈی ماں تے چلاندی ہے پئی, وہ تو رون ڈئی ہے, مینوں اتنے مار پین ڈئی, مینوں کڈو اتھوں. تہاڈا بابا کہن ڈیا مینوں اتنے روز فرشتہ کوڑے ماردا, کڈو مینوں اتھوں. وہ کیویں کڈو گے؟ چرچ پریشان, لوکی پریشان, کیویں کریے جی, ابا تو رون ڈیا اتنے, جی اماں رون ڈئی ہے, بھین رون ڈئی ہے, بھرا رون ڈیا, کی کریے؟ انہوں نے کہا جی کیا دو, سکے, پیسے دو. اور وہ جو مشہور فقرہ تھا وہ کیا تھا, ایز دا کوائن slips in the box and touch the bottom of the box, as soon as the soul of your loved one slip from the purgatory and reach to the paradise. لوکی انے واہ معافی نامے خریدنا شروع ہو گئے, انی دولت, انا پیسہ. یہ ایک کام انہوں نے اور کرنا شروع کر دیا. So when they came for a spiritual healing, they were encouraged to purchase indulgences, that is to pay money to get Aunt Susie out of purgatory and into heaven. More persuasively, the church taught, اور کلیسیا کیا سکھا رہی تھی, that if you really want approval from God, اگر آپ کو واقعی خدا کی فیور چاہیے, خدا کی قبولیت چاہیے, you have to earn it. Earn it, کماؤ, by doing a lot of good works. نیک کام کرو, اچھے کام کرو. تو آپ نے دیکھا جی کتنا بڑا کرائسس ہے چرچ کے اندر اس وقت. تو کوئی باہر سے آ کے تو ٹھیک نہیں کرے گا. خدا نے مارٹن لوتھر کو کھڑا کیا. He was a well-trained Roman Catholic priest, a professor of Old Testament, and a lawyer. So اس نے کھڑا کیا. اس انوائرمنٹ میں جو ریفرمیشن آئی, جو ریفارم آئی, مارٹن لوتھر کو نہیں پتا تھا, اس کو نہیں پتا تھا کہ یہ تحریک اتنی پھیل جائے گی. اس نے صرف کیا کیا کہ ان باتوں کے خلاف اپنے 99 پوائنٹ لکھے, اور جرمنی کا جو آل سینٹ چرچ تھا اس کے دیوار پر کیا کر دیے, اس نے لگا دیے. اتفاقاً کام کیا ہوا, ٹھیک انہی دنوں میں ایک اور بندے نے نال دے پنڈ وچ نویں پرنٹنگ مشین بنا لی. اب اس کو چیک کرنا تھا کہ یہ پرنٹنگ مشین کنے پیپر چھپ سکتے ہیں اور کنے لوگوں کو جا سکتے ہیں. اس کے ہاتھ میں کسی نے کیا دے دیا, مارٹن لوتھر نے جو 99 پوائنٹ لگائے تھے نا اپنے پنڈ چ, وہ کسی نے تصویر کھینچی, ویڈیو بنا کے ٹویٹر تے چاڑ دیتی. یا اس کی وہ بنا, آج کل کون سا ذرا فیمس ہے جی ایپ, ٹک ٹاک, کسی نے ٹک ٹاک بنا کے نا انہیں چاڑ دیتی. ٹھیک ہے, وہ تو راتوں رات کیا ہوگی, وائرل. اس نے کہ 2000 کے قریب کاپیاں بنائی, وہ کاپیاں نکلیں, انہیں اپنے مشین چیک کی تھی کہ جی ویکھو مینوں لائک کنے کو ہوندے نے, وہ پھڈا پی گیا. اور پیپر کس کے پاس پہنچ گیا, روم میں, اٹلی تک پوپ کے پاس پہنچ گیا. Now the Reformation began. So the environment of the 16th century was confused. Problem کیا تھی, کیوں چرچ جو تھا, یا جو ہائرارکی تھی, یا جو تھیولوجی تھی چرچ کی, یا جو مشن تھا رومن کیتھولک چرچ کا, کیوں وہ کنفیوز تھے, کیوں وہ ایسی حرکتیں کر رہے تھے, ریزن کیا تھی؟ تو 3 چیزوں کے بارے میں چرچ کنفیوز تھا. ان کی ڈائریکشن, ان کی تعلیم کلیئر نہیں تھی. کیا تھی؟ نمبر 1, they were confused about God's grace. خدا کے فضل کے بارے ان کو صحیح پتا نہیں تھا, اس لیے وہ اس قسم کی چیزیں کیا کر رہے تھے, لوگوں کو دے رہے تھے. نمبر 2, ان کو یہ پتا نہیں تھا کہ راست بازی جو ہے وہ کمائی نہیں جا سکتی, وہ خدا کی طرف سے فری گفٹ ہے. سو ایک تو گریس کے بارے میں ان کو پتا نہیں تھا, دوسرا ان کو خدا کی راست بازی کے بارے میں علم نہیں تھا. سو انہوں نے کیا کیا, سو ریفرمیشن جو تھی,
اس نے دو کام کیے. ایک تو اس نے ریوائول لے کر آیا, بحالی لے کر آ گیا چرچ کے اندر. دوسرا تھیولوجیکل ریولوشن آ گیا. ریولوشن تھیولوجیکل کیسے آیا؟ مارٹن لوتھر نے, لیٹن کوئی بندہ پڑھ نہیں سکتا تھا, مارٹن لوتھر نے پہلی بار انگریزی کا ترجمہ خود کیا بائبل کا, اور یوں بائبل لوگوں کے گھروں میں کیا ہو گئی, پہنچ گئی. ہر ایک بندہ اب خود اگر کوئی پادری غلط گل دسے گا تو ہر ایک کو پتا ہوگا, نہیں جی ایسے نہیں بلکہ کیا ہے, تو ایسے ہے. تو ہی کہ جھوٹو جھوٹ چتالیاں ماری ہوندے ہو, پہلے تو کسی کو پتا نہیں تھا. So these things started. So مارٹن لوتھر صرف اکیلا نہیں تھا, یہ آگ جو تھی یہ پھیل گئی. اوپر سے کیا کام ہوا؟ دلچسپ بات کیا ہوئی؟ دلچسپ بات یہ ہوئی کیونکہ رومن کیتھولک چرچ کے اندر جب تک پہلی بیوی زندہ ہے دوسری شادی نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے, ایون اگر آپ چرچ کے ممبر بھی نہیں ہیں تو آپ کو شادی کا کوئی سین نہیں ہے. پرابلم یہ ہوئی ہنری دا ایٹ جو انگلینڈ کا کنگ تھا تو وہ بھی رومن کیتھولک, کیونکہ پوپ نے اسے کیا کیا تھا, کنگ بنایا تھا. ٹھیک ہے, اب اس اولاد کو نہیں سی, اس کی اولاد کو نہیں سی. جو پہلی بیوی اس کی آئی تھی میری, جس کے نام پر اگر آپ لوگوں نے کبھی ریسٹورینٹ میں جا کر وائن شائن پیو تو بلڈی میری کے نام سے وائن بھی موجود ہے. تو اس کا نام بلڈی میری کیوں پڑا؟ اسی وجہ سے پڑا, شی واز رومن کیتھولک فرام دا اسپین. پرابلم یہ تھی کنگ ہنری کے آگے بیٹا کوئی نہیں, اس کو اپنا چاہیے تھا جانشین. اب چرچ کے اندر ہوتے ہوئے پہلی بیوی کو طلاق وہ نہیں دے سکتا انڈر دا رومن کیتھولک. ریفارمیشن شروع ہوئی تو ریفارم ٹیچنگ جب وہاں پہنچی تو لوگ پوپ کے اثر سے نکلنا کیا ہو گئے, شروع ہو گئے. اس نے کہا جی اوکے, انگلینڈ جو ہے وہ آج سے اینگلیکن ہو جائے گا, اور یوں اینگلیکن چرچ کا بانی, چرچ آف انگلینڈ کا بانی جو ہے وہ کوئی پریسٹ نہیں ہے, وہ ہنری دا ایٹ ہے. کیونکہ اس کو دوسری شادی کر کے اپنا کیا چاہیے تھا, اپنا لڑکا چاہیے تھا. That's how Church of England started during the 17th century. کیونکہ ریفارمیشن کہاں پہنچ گئی؟ جو ریفارمر تھے ان کا یہ کام نہیں تھا کہ وہ اس طرح کے کام کرتے. انہوں نے تو دو چیزیں سیٹ کی کہ جی نجات کس کے ذریعے ہے, فری گفٹ, اور راست بازی جو ہے وہ خدا ٹھہراتا ہے, آپ کو نیک کام کرنے کی ضرورت نہیں ہے, اٹس اے گفٹ فرام گاڈ. اس سچویشن کے اندر میرے عزیزو آپ دیکھتے ہیں فرانس میں, انگلینڈ میں, جرمنی میں, سوئٹزرلینڈ میں, نیدرلینڈ میں, پورا جتنا ویسٹرن یورپ تھا اس کے اندر خدا نے اپنے بندے کیا کر دیے, کھڑے کر دیے, جو اس تعلیم کو ماننا کیا ہو گئے, شروع ہو گئے. جن میں فرانس میں اور سوئٹزرلینڈ میں جان کیلون, انگلینڈ اور اسکاٹ لینڈ کے اندر جو تھے وہ جان ناکس, زوینگلی فرانس کے اندر زوینگلی ایک اور بندہ تھا جو نیدرلینڈ, یعنی پورا ویسٹرن یورپ کیا ہونا شروع ہو گیا, اس سسٹم کے کیا ہو گیا, خلاف ہو گیا, ایک بندے کی کوشش کی وجہ سے. سو واٹ واز دا ہارٹ آف دا ریفارمیشن فیتھ؟ کیا ریفارمیشن کہتی کیا تھی؟ نمبر ون, دا سینٹرل ٹینٹ آف دا لوتھرن ورژن آف دا پروٹسٹ ریفارمیشن از کنسائزڈ جسٹیفیکیشن بائی فیتھ. رومیو کے نام خط پہلا باب اور 17ویں آیت. اور رومن کیتھولک چرچ کے اندر کون سے اسکرپچر نے مارٹن لوتھر کو یہ لائٹ دی, اس کے بلب کیا کر دیے, سارے آن کر دیے. وہ کون سی آیت تھی؟ وہ رومیو کے خط کی یہ والی آیت تھی, پہلے باب کی 17ویں آیت. when he read, اس نے کہا جی یہ کیا سٹوری ہے, چرچ کچھ اور کہہ رہا ہے اور بائبل کچھ اور کہہ رہی ہے. کیا ہے جی پہلے باب کی 17ویں آیت؟ لکھا ہے جی, پڑھنے لگا میں اردو میں, اس واسطے کہ اس میں خدا کی راست بازی ایمان سے اور ایمان کے لیے زہر ہے, جیسا لکھا ہے کہ راست باز ایمان سے جیتا رہے گا. اب یہ جو لکھا ہے رومیو کے خط کے اندر, پولس رسول جب یہ خط لکھ رہا ہے تو پولس رسول کہاں سے کہہ رہا ہے, کہاں لکھا ہے, وہ کس پرائمری سورس کی طرف اشارہ کر رہا ہے؟ حبقوق, پرانے عہد نامے میں جو آج ریفرنس پڑھا گیا, حبقوق نبی کا صحیفہ. ٹھیک ہے جی, اور اس کا کون سا چیپٹر پڑھا گیا جی؟ 2 باب. اور حبقوق نبی اپنے 2 باب کی 4 آیت میں یہی بات بیان کرتا ہے. پولس رسول نے حبقوق نبی کو پڑھا, جو کہ پولس رسول یسوع مسیح سے بھی 600 سال پہلے کہاں تھا, اسرائیل میں.
हबक्कूक के इस विजन को, इस आयत को पौलुस रसूल ने समझा कि राष्ट्रवादी तो ईमान से है, और उसने डील किया जूश मजहब को कि ना खतना और ना पिलग्रिमेज और ना ईदें और ना कुर्बानियां, कोई सिस्टम नहीं है। राष्ट्रवादी अगर मिलेगी तो किसके जरिए मिलेगी? ईमान के जरिए। तो पौलुस रसूल को यह बात किसने समझाई? हबक्कूक नबी ने, कि राष्ट्रवाद बंदा किससे जीता रहेगा? ईमान से जीता रहेगा। मार्टिन लूथर को 1600 साल के बाद यही आयत दोबारा से उसने यूरोप के अंदर रिफॉर्मेशन को क्या कर दिया? खड़ा कर दिया। सेम आयत कि मेरा राष्ट्रवाद बंदा किससे जीता रहेगा? ईमान से जीता रहेगा। सो मेरे जीजो, जस्टिफिकेशन बाय फेथ, नॉट वर्क। जॉन कैल्विन, जैसे मैंने शुरू में बताया है, स्विट्जरलैंड के अंदर, फ्रांस के अंदर, इन दोनों के जो पैरोकार थे, इस तहरीक ने आग पकड़ी जंगल की तरह। ऐसे आग फैली कि कलीसियाएं और पादरी और चर्चेज और अवाम सारी की सारी चर्च की करप्शन के खिलाफ, पादरियों की जहालत के खिलाफ और चर्च की सारी हायरार्की के खिलाफ रोमन कैथोलिक चर्च की बुनियादें हिला के रख दी इस मूवमेंट ने। और रोमन कैथोलिक चर्च को रिविजिट करने पड़े अपने सारे फैसले, अपने सारी बातें, अपनी सारी तालीम, अपनी सारी डॉक्ट्राइन, उनको रिविजिट करना पड़ी। यही वजह है 1962 से लेकर, उससे पहले, ये चंद 70 साल पुरानी बात है सिर्फ, 1962 से पहले जो मास होती थी, दैट वाज ओनली इन लैटिन लैंग्वेज। अगर किसी को 1962 से पहले किसी रोमन कैथोलिक चर्च की मास का अटेंड करने का मौका मिला हो, द मास वाज ओनली कंडक्टेड इन लैटिन। ये 1962 से लेकर 1965 तक 3 साल तक सेकंड वेटिकन काउंसिल बैठी, पूरी दुनिया के जो बिशप थे, पूरी दुनिया के जो लीडर थे रोमन कैथोलिक चर्च के, इकट्ठे हुए 3 साल के लिए, एंड दे डिसाइडेड कि पूरी दुनिया से लैटिन लैंग्वेज का जो बर्डन है वो क्या कर दिया जाए, हटा दिया जाए, और लोग अपनी लोकल जुबान में क्या करें, इबादत करें। इसके बावजूद आपने एक चीज और देखी कि यूखरिस्ट, ये भी एक बहुत बड़ा डिस्प्यूट था। यूखरिस्ट जो होली कम्युनियन होती है, जिन लोगों ने रोमन कैथोलिक सर्विस अटेंड की होगी, मुझे नहीं पता, मैंने 5 साल तक चूंकि रोमन कैथोलिक चर्च की क्वायर लीड की है, आई नो वेरी वेल सारे लिटर्जी को। मोस्टली चर्चेज में आप देखेंगे कि जो लोग होली कम्युनियन के लिए आते हैं, उन्हें शीरा नहीं मिलता। They only get what? A piece of bread. कैथोलिक मैस के अंदर आम पब्लिक को शीरे में डुबोकर जो होस्ट है वो दी नहीं जाती। That only get by priest. प्याला भी प्रीस्ट साफ करेगा, लेगा भी उसमें, आम पब्लिक को सिर्फ क्या दी जाएगी? That's it. इसके पीछे क्या थियोलॉजी है फिर कभी बात करेंगे, बिकॉज वी आर नॉट टॉकिंग अबाउट रोमन कैथोलिक, हम लोग रेफॉर्मेशन की बात कर रहे हैं। ये सब 70 साल पुरानी बातें हैं जो अभी दोबारा रिवाइव हुई हैं, ठीक है जी। John Calvin, followers of Luther and Calvin, stress that we are justified by God's grace, present in faith. उनका जी ईमान के जरिए, खुदा के फजल के जरिए, कोई काम नहीं, कोई कॉम्प्लीमेशन नहीं, कोई मेरिट नहीं, जैसे पौलुस रसूल लिखता है कि सब ने गुनाह किया और खुदा के जलाल से क्या हो गए, महरूम हो गए। जी कोई रास्तबाज नहीं, एक भी नहीं है। और अगर तुम कहोगे जी कि मैं फलां काम करके, फलां रैलिक को जाकर, फलां जियारत करके, फलां जगह पर जाकर, फलां देकर, फलां चंदा देकर और फलां काम करके तो मैं रास्तबाज ठहर जाऊंगा, उसने कहा नो, यू आर ऑलरेडी डिक्लेयर्ड राइचियस बाय द ब्लड एंड द सैक्रिफाइस ऑफ जीसस क्राइस्ट। आप अर्न नहीं कर सकते खुदा की रास्तबाजी को। खुदा की रास्तबाजी खरीदी या कमाई नहीं जा सकती, ये खुदा की तरफ से फ्री गिफ्ट है। दैट वॉज द रिफॉर्म्ड टीचिंग। सो डॉक्टर जॉन स्टॉट फौत हो गए हैं, इंग्लैंड के बड़े मशहूर थियोलॉजियन थे। वो कैसे समझते हैं कि मार्टिन लूथर ने और जो रिफॉर्मर्स थे 16वीं सदी में, उन्होंने उस दौर में रेफॉर्मेशन के बुनियादी पॉइंट क्या थे। नंबर 1 वो कहते हैं जी, What does it mean by the righteousness of God? कहते हैं जी खुदा की रास्तबाजी का मतलब क्या है। What did Luther discovered? कहते हैं जी लूथर ने डिस्कवर्ड क्या किया, था तो पहले वहीं पर, कलाम भी वही था, बाकी प्रीस्ट भी पढ़ते थे, चर्च भी पढ़ रहा था 1700 सालों से। तो 16वीं सदी में लूथर ने डिस्कवर क्या किया, क्या खास बात थी जो लूथर को नजर आई, जिसने पूरे यूरोप को हिला कर रख दिया। क्या कहते हैं जी, कहते हैं जी नंबर 1, a state God require
ایسی حالت جو خدا کیا کرتا ہے ہم سے مانگتا ہے. ریکوائر اف وی آر ایور ایبل ٹو اسٹینڈ بفور ہم. ہماری ایسی پاک حالت جس کے وسیلے ہم خدا کے سامنے کیا کر سکیں, کھڑے ہو سکیں. That's number one. Number two, God achieve through atoning sacrifice of his son. تو جو چیز خدا ریکوائر کر رہا ہے, راست بازی کی حالت, میں اور آپ تو دے نہیں سکتے. تو پھر خدا نے کیسے اچیو کی؟ اپنے بیٹے کی صلیبی موت کے وسیلے. خدا نے خود انتظام کیا کر دیا کہ لو بھائی یہ میں دے رہا ہوں. And then that achievement revealed in the gospel. اور وہ جو اچیومنٹ ہے راست بازی کی جو خدا نے خود انتظام کیا, وہ خدا نے کس میں ظاہر کر دی؟ گاسپلز میں, انجیلوں میں ہے موجود. دین یہ کون بتا رہے ہیں جی؟ ڈاکٹر جان سٹارٹ بتا رہے ہیں. کس کے بارے میں؟ لوتھر کے بارے میں, کہ اس نے کیا ڈسکور کیا ایز اے ریفارمر. پہلی چیز نے کیا ڈسکور کی؟ گاڈ ریکوائرس. نمبر ٹو, گاڈ اچیو. اچیو کرنے کے بعد گاڈ ریویلڈ ان دا گاسپل. اینڈ دین چوتھا کام, گاڈ بیسٹوز فریلی ٹو آل ہو ایکسپٹ دس گفٹ بائی فیتھ. اور پھر کن کو فری مل گئی؟ جو ایمان کے ذریعے اس پر کیا لے آتے ہیں؟ بلیو کر لیتے ہیں, جو فیتھ رکھتے ہیں واقعی خدا نے ایسا